Disclaimer: We strongly support Article 19 of Indian Constitution about freedom of speech and expression. We respect all religions. Our intention is not to hurt anyone's religious or social sentiments. This video, including examples, images, and references, are provided for entertainment and educational purposes only, and channel does not promote or encourage any illegal activities. Our aim is only to awaken the society. हजरत मूसा अपने बीवी बच्चों के साथ है, ठीक है, तो उनके पास खाने पीने का कुछ था या नहीं था? अब इसमें तो हम सर इसमें हम जज थोड़ी कर सकते हैं कि इनको देख के क्या था या था। यार भूखे थे क्या वो लोग? अरे सर वो तो खा रहे थे सर, वो खा रहे थे, उसमें हम नहीं बोल रहे हैं नहीं थी। तो वही एडम बोल रहा है ना कि उनके पास हो रही है, एक उसका देखिए ना सर। हाँ, तो वही एडम बोल रहा है ना कि उनके पास ऑलरेडी खाने पीने का सामान था, वो आग भी रही होगी जी, वही एडम बोल रहा है। तूर पहाड़ के नीचे ही उनका वादी में घर था और उनको पता है ये तूर पहाड़ है जी। तो ऐसा कोई बात नहीं, आप अपनी तफसीरें पढ़ लीजिएगा जी। इस आयत में ये एक बहुत बड़ा मसला है। आप ऐसा कीजिएगा, घर जाइएगा, इसके ऊपर रिसर्च कीजिएगा, क्योंकि आपको फिर नहीं पता, आप ऐसा डिफेंस दे रहे हैं जो कि बनता नहीं है। तो प्लीज थोड़ा सा डिफेंस के लिए ना अपने स्कॉलर्स को पढ़ लिया करें पहले जी। आगे चलते हैं जी। अब मूसा जी जो है ना वो आग के पास आ गए जी। तो आग के पास जब आए तो आग में से नदा आई, ए मूसा जी, ओ मूसा या मूसा इन्नी अना रब्बुका, मैं तुम्हारा परवरदिगार हूँ जी। चुनाचा अपनी जूतियां उतार दो जी, क्योंकि इस वक्त तुम मुकद्दस वादी तव्वा में हो जी। ये वही तूर वादी आ गई जी, तूर का पहाड़ आ गया जी। ठीक है। अब यहाँ पे आग भी नजर आ गई, मूसा को रोशनी भी नजर आ गई। ये आग कैसी है इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा कुछ और, लेकिन अब आग में से आवाज आ रही है जी। मूसा को एक खास जगह तक जाना पड़ा है जी। अल्लाह मियां खुद उसको कहीं और पे आवाज नहीं दी है जी। एक आग में से आवाज आई है जी। मुझे बताएं कि अल्लाह कौन है? अल्लाह आग नहीं, अल्लाह आग नहीं सर, अल्लाह आग में से बोल रहे हैं। अल्लाह समझ रहे हैं सर, आवाज आ रही है आग में से बोल रहे हैं जी। आग अल्लाह आग हुए तो अल्लाह आग हुए ना, आग में से बोल रहे हैं तो अल्लाह आग हुए। नहीं, आग नहीं हुए सर, में से मतलब आग के अंदर से ना आ रही है। अब जैसा फोन में सर एक बात बताता हूँ, एक मिनट में एग्जांपल देता हूँ। एक मिनट सर, रुको तो सही, सवाल तो समझ लो। किसी को फोन करते हैं, फोन में से हम बोलते हैं भाई मैं बोल रहा हूँ, थोड़ी ये बात हो गई कि भाई मैं फोन बन गया हूँ। समझ रहे हैं बात को? ओके, लेकिन बात ये है कि उस जमाने में फोन नहीं था और ये जो सैटेलाइट कम्युनिकेशन जो है ना ये मूसा को नहीं पता था। और अगर आपके पास फोन और सैटेलाइट कम्युनिकेशन ना हो तो अगर आग में से आवाज आएगी तो आप क्या कहेंगे? दिस इज माय गॉड, दिस इज हु इज, फायर इज स्पीकिंग टू मी। आग मेरे से कलाम कर रही है। तो अल्लाह ने कहा मैं तुम्हारा अल्लाह हूँ। अल्लाह ने कहा है ना मैं तुम्हारा अल्लाह हूँ जी। मैं तुम्हारा अल्लाह बोल रहा हूँ। समझ रहे हैं बात को? यहाँ पर देखिए सर, आप चीज अगर पढ़ेंगे तो समझ आ जाएगी आपकी बात को। क्या समझ आ जाएगी? इन्नी बेशक अना मैं रब्बू का तुम्हारा खुदा हूँ जी। और मैं क्यों, और तुम अब मेरी जूतियां उतार दो क्योंकि तुम मुकद्दस मुकाम पे हो, मैं यहाँ पे मौजूद हूँ। आगे लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? रिमूव योर शूज, तुम्हारे जूते उतार दो। क्यों जूते उतार दूं? क्यों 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 क्यों? क्योंकि अल्लाह तो यहाँ पे है ही नहीं, ये तो टेलीफोन था। नहीं जूते उतारो क्योंकि मैं यहाँ पे हूँ, ये मुकद्दस है, ये जगह मुकद्दस है, जूते उतारो, तुम अल्लाह के हुजूर में खड़े हो। दिस इज व्हाट अल्लाह इज सेइंग जी। ये कह रहा है अल्लाह जी। एक मिनट मैं आपको और एक बता दूं, जैसा कि सर अब आप ये मत कह दीजिए कि भाई वहां से ये मत करिए सर। एग्जांपल देने के लिए कहीं ना कहीं कूदना पड़ता है, तो सबसे एग्जांपल के लिए बता रहा हूँ। कुरान में से, हदीस में से एग्जांपल दें और कहीं से नहीं। क्यों सर डर रहे हैं आप? क्योंकि सर आप जिस जगह पे जाते हैं ना वहां पे फिर मुझे जाना पड़ेगा। प्रॉब्लम यही है, चैनल वो नहीं है, यहीं पे रहें। सर डरिए मत, थोड़ा एग्जांपल देखने मतलब सर क्या है। एक मिनट रुकिए सर, एक मिनट। कुरान का एग्जांपल देने के लिए हदीस में जाना पड़ेगा सर। जैसा आप हदीस का एग्जांपल, हदीस को समझाने के लिए तफसीर जा रहे थे, तो मैं भी वैसे ही सर जिस तरह से मेरे को समझाना आएगा मैं वैसा समझाऊंगा ना सर। भाईजान जिस किताब को आप मानते नहीं ना उधर ना जाए, जहां मैं मानता हूं वहां पे उतरी थी बोलकर मैं मानता हूं। फिर जो वहां पे लिखा है वो मानना। बेशक सर, जो कुरान से जो ना कुरान के मुताबिक जो वहां लिखा है वो मानना पड़ेगा अगर उस किताब में जाओगे तो जी। बेशक एवरी डॉट एवरी टिटल नहीं तो उधर मत जाओ। अब देखिए सर, यहाँ पर बोल रहे हैं कि इंडीड योर लॉर्ड इज वन सेंट कमांडमेंट, वो हम मान लेते हैं, खुदा एक है। ओके, 10 कमांडमेंट दिखा दो मुझे, 10 कमांडमेंट कुरान में दिखा दो प्लीज। 10 कमांडमेंट्स मुझे कुरान में दिखाओ। अगर दिखा दिया तो सर चलो दिखाओ 10 कमांडमेंट, 10 की 10 कमांडमेंट मुझे कुरान में दिखाना। सेम सर, सेम नहीं है वो तो चेंज है ना सर। सेम नहीं समझ रहे हैं बात? पहले जाना है वहां पे
लेकिन वो चीज हो मैं गई। समराइज करता हूँ एक मिनट को, मेरे अंदाज से करने दो। फरहान भाई Okay. बोल रहे हैं कि वहां के 10 कमांडमेंट वो कुरान में दिखाएंगे लेकिन सेम नहीं रहेंगे, तो जी, भाई सर, वो एक कमांडमेंट कैसे हुए वो? सर फर्स्ट तो सेम है, इंडीड इजराइल योर लॉर्ड इज वन, बट आप तो नहीं मानते ना सर, हम तो मानते हैं आपने अल्लाह एक 10 है। की बात की ना भाई। हाँ सर, मैं वही बोल रहा हूँ, जो कुरान, मैं तो पहले ही बोल दिया था, कुरान से जो कॉन्ट्रडिक्ट नहीं करेगी हम उसको मान लेंगे सर, समझ रहे हैं बात को, 10 क्योंकि लास्ट कमांडमेंट जो आप बताते प्रिजर्व्ड बोले ना, है। जी एक मिनट, आपने 10 कमांडमेंट कुरान में बताते बोले ना, आप जी बताएं, बता सकते? जी बताता हूँ सर, बट उसमें से जो गलत होगी हम उसको नहीं मानेंगे। या तो ये क्यों बोले 10, ये क्यों बोले मैं 10 दिखाता हूँ? बताता हूँ सर, बराबर में बताता हूँ तो बताओ फिर 10। सर। जिस तरह से बाइबल को चेंज किया गया है सर, अब देखिए इसमें अब ये फर्स्ट ही लिखा गया है कि इजराइल योर लॉर्ड इज वन। ईसा अलैहि सलाम भी बोल के गए हैं कि योर लॉर्ड इज वन, बट यहाँ पर ये लोग जो ट्रिनिटी को मान लेते हैं सर, यहाँ पर हर जगह पे हर मुकाम पे बताया गया कि योर लॉर्ड इज वन, बट फिर भी ट्रिनिटी मानते हैं। तो इसीलिए सर हम क्या है यार जो देखो, जी वहां पे 1 नहीं लिखा हुआ, मैं बता दिया सर, नहीं लिखा हुआ 1। मैं बताऊंगा ना सर। मैं साबित करूं आपको कि नहीं लिखा हुआ? जी मार्क 12 आपने 10 दफा कहा है समा, आपने 10 दफा कहा है जी समा यजराइल याहवे एलोहीनो याहवे अहाद, सुनो ए इसराइल, खुदावंद खुदा तुम्हारा खुदा एक है। जी ठीक है, यही बोला ना आपने? जी अहाद किसे कहते हैं? अहद एक, सिर्फ एक, सिर्फ एक कहते हैं अहाद। मैं हिब्रू बोल रहा हूँ इस वक्त, कुरान की अहाद नहीं बोल रहा। समा यजराइल याहवे एलोहीनो याहवे अहाद, जी तो वही है ना सर, उसका मतलब भी वही है, अहद एक है, इसका मतलब एक होता है जी। ओके, तो जब मियाँ और बीवी की शादी होती है जी तो क्या वो एक हो जाते हैं? सर अगर दोनों उसमें देखिए सर, अब ये बात को अलग जगह ले लेके जा रहे हैं। नहीं, मैं अलग जगह नहीं लेके जा रहा, मैं मैं उसी कॉन्टेक्स्ट में लेके जाऊंगा, जरा प्लीज सुने। जी क्या अहाद जी अगर मियाँ और बीवी, क्या वो एक फ्लैश हो जाते हैं? 1 फ्लैश, एक फ्लैश बन जाते हैं? हम रूह की मिलाप की इस वक्त बात नहीं कर रहे, जी जिस्म के मिलाप की बात कर रहे हैं। जी क्या वो एक फ्लैश हो जाते हैं? सर ये तो दो हो गए ना सर, फिर समझ रहे हैं बात को, 2 हो गए, टू जिस्म एक जान, जैसा एक बोलते हैं हाँ। जी। अच्छा, ये अब आप देखिएगा, मैं यहाँ पे मुझे मजबूरी में अब ये दिखाना पड़ेगा ताकि अहाद को हम क्लियर कर दें, क्योंकि फिर मैंने कुरान पे जाना है इसके लिए। मैं अभी कुरान पे जाने लगा हूँ, इसलिए जरा मुझे दिखाना जरूरी है। ये जेनेसिस का चैप्टर नंबर 2 की आयत नंबर 24 है। Therefore man shall leave his father and mother and be joined to his wife and they shall be one flesh। कौन सा फ्लैश सर? जी वन फ्लैश। लेकिन ये 1 फ्लैश तो नहीं है, ये तो मोर देन 1 है ना, तो ये फिर इसमें कॉन्ट्रडिक्ट हो गया ना सर? जी बिल्कुल, ये कॉन्ट्रडिक्शन है ना? जी ओके अच्छा, अब इसकी कंट्रडिक्शन के लिए आपको दिखाते हैं कि ये असल में क्या है। जेनेसिस 2:24, जी ठीक है, ये जेनेसिस की 2:24 है। मैं इसकी हिब्रू खोलने लगा हूं ताकि मैं आपको दिखाऊं और फिर हम चलेंगे कुरान के ऊपर। जी ये जनाब इंटरलीनियर है, जी ठीक है, ये इंटरलीनियर है। जेनेसिस 2:21 जहां पे वर्ड 1 आया हुआ है ना जी वो है अहाद। जी अहाद जो होता है वो होता है यूनिफाइड इनटू वन, okay, unified into one. Now when God said Sama Yisrael, सुनो ए इज़राइल, याहवे जो हमेशा से है, एलोहीनो जो कि एलोहीन है, याहवे अहाद वो यूनिफाइड इनटू वन है। इंग्लिश ट्रांसलेशंस में सिंपली 1 लिख दिया गया हुआ है, बट अहाद डज नॉट सिंपली मीन्स 1, इट मीन्स यूनिफाइड इनटू 1। दैट्स व्हाट बेसिक अहाद मीन्स। अब जब हम कुरान में जाते हैं तो मोहम्मद साहब को ये नहीं पता था कि वो जब चोरी कर रहे हैं हिब्रू वर्ड्स को उर्दू अरबिक के अंदर, वहां पे उन्होंने अहाद को अहद लिख दिया। अच्छा, अरबी में क्या आता सर? अब वाहिद, अगर एक लिखना हो तो वो वाहिद होता है। अहाद जो है वो यूनिफाइड इनटू 1 है, 1 नहीं है। इसी वजह से सुनते जाएं, अक्सर उर्दू की ट्रांसलेशंस के अंदर एक का लफ्ज नहीं है बल्कि यकता का लफ्ज है जी। अगर आप डॉक्टर इसरार अहमद की नीचे उर्दू की ट्रांसलेशन भी देख लें जी, तो कुल हुवल्लाहु अहद में यकता का वर्ड लिखा हुआ है। यकता, यकता का मतलब क्या होता है जी? इकट्ठा करना, एक नहीं होता यकता, इकट्ठा किया हुआ, यूनिफाइड इनटू 1।
تو قرآن جو ہے وہ اللہ کو یونیفائڈ انٹو ون کہہ رہا ہے, یکتا کہہ رہا ہے, احاد کہہ رہا ہے, واحد نہیں کہہ رہا. یہاں پہ ہونا چاہیے تھا, ایک کو بولتے ہیں احد, یہاں پہ ہونا چاہیے تھا قل هو اللہ الواحد. نہیں سر, کہو کہ اللہ صرف ایک ہے, کہو کہ اللہ از دی ون. قل هو اللہ الواحد. چونکہ یہاں پہ احد ہے, صبر لے لے یار, صبر لے لے, سمجھا رہا ہوں تجھے, سیکھ لے, تیرے کام آئے گا یار, 2 روپے کی بات ہے, سیکھ لے, تیرے کام آئے گی. ٹھیک ہے, میں بھی تجھے سکھاؤں گا. ہاں, یہ میرے لیول تک آئے گا تو سکھا بھی لیں گے. ابھی پہلے سیکھ, تیرا سیکھنے کا کہاں ٹائم ہے. اچھا ایڈم چلتے رہے, تو بولتے رہے جو تو بول رہا ہے, میں ڈاکٹر اسرار کی جو بول رہا ہے وہی بتا دوں گا. اب یہ احد جو ہے, احد جو ہے, اس آیت کے علاوہ باقی تمام جگہوں پہ ون آف, سم آف یا آف سم میں یوز کیا گیا ہوا ہے. ادروائز احد کو سمپلی دی ون کے طور پہ آپ کہیں نہیں لے سکتے. بتائیے قرآن میں اور کس جگہ کے اوپر احد خالی ایک کے لیے لیا ہوا ہے؟ احد خالی ایک طور پہ, اب وہ سر مطلب میرے کو نہیں پتا. قل هو اللہ احد کا تو میرے کو پتا ہے, جو یار کچھ پتا ہے نہیں, اور آپ کو بائبل پہ باتیں کرنی ہے جب قرآن کا ہی آپ کو نہیں پتا ہے فرحان بھائی, تو آپ کہاں بائبل میں گھس رہے ہو یار. پہلے قرآن کو اچھے سے سیکھ لو. دیکھیے کیا ہے معلوم سر, آپ رک جائیے, میں ان سے بات کر رہا ہوں. کیوں ایک دوسروں کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں سر, ایک جب پھنس رہا ہے دوسرے کو بچا رہے ہیں. احد کے اوپر بات کریے. جی وہی بول رہا ہوں سر. اب دیکھیے میں پوری قرآن لٹرلی عربی سے یاد نہیں کیا ہوں سر, جیسا انگلش ٹرانسلیشن آپ لوگ پڑھتے ہیں میں بھی ویسے ہی پڑھا ہوں. جب آپ لوگ تنقید اٹھانے کرتے ہیں تو آپ سب ڈھونڈتے ہیں سر یہ کیا ہے وہ کیا ہے. اب یہاں پر دیکھیے آپ بائبل آپ بچا نہیں سک رہے ہیں تو آپ وہاں کود رہے ہیں. میں آپ کو اور ایک چیز بتا دوں گا, یہاں پر جیسا مارک 12 میں بول رہے ہیں, نہیں, رک جاؤ بھائی, پلیز, یہ کوئی طریقہ نہیں ہے. آپ کے پہلے کے 2-3 ہوم ورک ہے, ابھی یہ احد کے اوپر آپ کا تیسرا ہوم ورک ہو گیا. اس کے آگے آپ کو بڑھنے نہیں دیا جائے گا. ایڈم اس کے آگے مت بڑھنا بھی. ٹھیک ہے سر, میں احد پہ ہی چلتا ہوں. میں پہلے احد یہ کلیریفائی کر لے, اس کے بعد پھر آگے بات کریں. فرحان بھائی پہلے احد کا آپ سیکھ کے آؤ, سمجھ کے آؤ, اس کے بعد پھر آگے بات کرنا. آپ دیکھیے سر, جیسا ابھی نو بولے ڈاکٹر اسرار احمد کی جو ٹرانسلیشن آپ بتا رہے تو ان کی کئی بیان ہیں جو بولتے ہیں قل هو اللہ احد, صرف اللہ ایک ہے کہو بول کے. ان کی کئی ٹرانسلیشن. یار یہ دیکھیں احد قرآن میں کیسے یوز ہوا ہوا, اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 136, لا نفرق بین احد منہم ونحن لہ مسلمون. احد, anyone, and to him we submit and we make no difference between any of them. ٹھیک ہے, any of them. یہ احد کی ٹرانسلیشن اس طریقے سے کی گئی ہوئی ہے. ابھی بتاتا ہوں یار, چھری تھلے سال وہ سارا کچھ مل جائے گا آپ کو, ٹینشن نہ لیں. وہ من کی ٹرانسلیشن نہیں میں دے رہا, احد کی دے رہا ہوں. احد کی دے رہا ہوں سر, وہ احد نہیں ہے, احدن ہے. آپ ذرا سن لیں, میں ابھی آپ کو دکھا دیتا ہوں کیا کیا ہے. ذرا سن لیں, ریلیکس ہو جائیں, ٹینشن نہیں لینے کی. اچھا, یہاں پہ دوبارہ احد کا لفظ آتا ہے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 میں, من احد الا باذن اللہ. ہم یہاں پہ اگر جاتے ہیں یار صبر, بہت ٹینشن لیتے ہو تم, صبر لے لو. میں عربی دیکھ رہا تھا اسی لیے بولا آپ کو تھوڑا. یہ لیں عربی آپ کو پڑھ کے دکھا دوں. جی کہاں ہے بتائیے احد سر. یہ سینٹر میں, من احد الا باذن اللہ. جی اوکے, ناؤ اب ہم نیچے چلتے ہیں. اینی ون, جی اینی ون. اچھا ہم اگلے میں چلتے ہیں. جی اینی ون ہو گیا. جی اگلے میں چلتے ہیں, 2 کی 85 میں آتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ بھی احد ہے. لا نفرق بین احد من رسولہ. ٹھیک ہے, احد کو میم کے ساتھ ملایا یہاں پہ. We make no distinction between any of his messenger, any one of them. ٹھیک ہے, قرآن میں صرف سورہ 112 کے اندر آپ کے پاس احد جو ہے اس کی ٹرانسلیشن میں آپ 1 لکھتے ہیں اور کہیں نہیں لکھتے. ایون دو صبر کریں, صرف اسی ورس کو اگر ہم نیچے تک لے جائیں آپ کے پاس سیم احد آ جاتا ہے, بالکل ایسے ہی جیسے یہ والا احد ہے. اور اس کے اندر بھی کیا ہوتا ہے, نور از دیئر ٹو ہم اینی ایکویلنٹ. اب یہاں پہ اینی ایکویلنٹ, کفوان احد, اینی, یہ ونس اگین
یہ once again 1 کے صورت میں نہیں آ سکتا, ادروائز equivalent 1 ہونا چاہیے. so it is not 1. احد کو قرآن کے اندر کہیں پہ بھی اٹھا کے دیکھ لو, سوائے قل هو اللہ احد کے کہیں پہ آپ کو D1 کے طور پہ نظر نہیں آئے گا, کیونکہ عربک کا فارمولا از ویری سمپل. واحد means one, احد is any of them. ایون دو اگر آپ لنگوسٹک لسان العربیہ کے اندر بھی چلے جاؤ گے, ٹھیک ہے, لسان کے اندر, تو وہ بھی آپ کو دکھائے گا کہ اس کا مطلب ہوتا ہے any of اور any of them, any one of them. کبھی بھی یہ D1 کے طور پہ یوز نہیں ہوتا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں سر, جی قرآن ابھی بھی جب لنگوسٹک بات اگر سیکھنا ہے تو سر لوگ قرآن پڑھ کے سیکھتے ہیں لنگوسٹک چیزوں میں کیا بات کر رہی ہے, سمجھ رہے ہیں بات سر؟ جتنی پیور لنگوسٹک چیز. میرے پیارے بھائی یہ آپ کی بہت بڑی سلی بات ہے یہاں پہ. اچھا ٹھیک ہے جی, کیونکہ قرآن کو دیکھ کے مسلم لوگ گیم ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ان ریالٹی جس وقت قرآن نازل ہوا تھا اس وقت تو ابھی عربی اپنی ABCD میں بھی نہیں تھی. عربی میں ابھی تک واولز بھی کریٹ نہیں ہوئے ہوئے تھے. اس وقت آپ کا قرآن جو ہے وہ لکھا جا رہا تھا. یار ایسی باتیں تو نہ کرو یار. اب دیکھیے سر, ایک جگہ آپ ابھی آپ کے منہ سے آپ ایک جگہ بول دیے جب نازل ہو جا رہا تھا, پھر ایک جگہ بول رہے ہیں لکھا جا رہا تھا. تو سر دونوں چیزیں جب لکھا جا رہا تھا تب اور جب نازل ہو رہا تھا تب, دونوں میں آپ کے پاس ابھی عربک جو تھی وہ اس قابل ہی نہیں تھی. بالکل بیسک لیول پہ تھے, اس پہ واولز بھی نہیں تھے. جی, تو نازل ہو رہی تھی. تو سر جو آس پاس کے جو بات کرنے والے تھے عربی, تو سر اتنی پیور لینگویج میں وہ تو بات کرتے ہی نہیں تھے. ایکسکیوز می, جی کیا ہوا؟ قرآن جس پیور لنگوسٹک بات میں اتری ہے سر, وہ تو مکے میں لوگ ایسی بات ہی نہیں کرتے تھے اتنی پیور لنگوسٹک بات میں. پیور لنگوسٹک بات میں تمہاری بات میرے کو سمجھ نہیں آ رہی. ذرا پیور لینگویج جو لنگوسٹک لینگویج ہے قرآن کی, تو آپ کا خیال ہے کہ جب زبان جس وقت بولنا شروع ہو جائے اسی وقت لکھنے کے قابل ہو جاتی ہے؟ نہیں دیکھیے سر, اب بات کو دیکھیے کہاں سے نہیں, میں نے آپ کو کہا تھا کہ قرآن عربک میں لکھائی میں جس وقت قرآن نازل ہو رہا تھا اس وقت لنگوسٹک آف عربک کے اندر واولز نہیں تھے. ابھی لکھائی میں واولز لکھائی میں آتے ہیں, بولنے میں نہیں آتے. ہر لینگویج میں لینگویج کی گروتھ کیسے ہوتی ہے, ذرا ہسٹری آف لینگویجز دیکھیں. جب بھی لینگویجز بنتی ہیں وہ پہلے لائن سے بنتی ہیں, بیسک الفابیٹ سے بنتی ہیں, پھر اس کے بعد اس کی بولنا شروع ہوتا ہے, پھر اس کے بعد اس کی لکھائی آتی ہے, پھر اس کے اندر واولز آتے ہیں, اور پھر اس کے اندر کنیکٹیو ایڈجیکٹیوز آتے ہیں. یہ اسٹینڈرڈ آپریٹنگ پروسیجر ہے کسی بھی لینگویج کی ہسٹری کا, کہ ہر لینگویج تقریباً اسی طریقے سے ڈیولپ ہوئی ہے. اچھا ٹھیک ہے, ہر لینگویج میں کسی اور لینگویجز کے لفظ بھی ہوتے ہیں جو کہ بندے وہاں پہ قریب ترین ہوتے ہیں, اس کو دوسری لینگویج کے کچھ الفاظ بھی اس کے اندر ڈال دیے جاتے ہیں. اچھا, اور اس طریقے سے ہی وہ لینگویج نشوونما پا رہی ہوتی ہے. جس طرح قرآن کے اندر بہت ڈھیر سارے الفاظ ہیں جو کہ عربی کے نہیں ہیں. جی ٹھیک ہے, اب مجھے آپ یہ بتائیے جی کہ یہاں پہ احد کا اس تمام ڈیٹیل کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ احد کا ڈیٹیل مطلب نہیں سمجھا. میں نے آپ کو دکھایا کہ قرآن میں احد کا ترجمہ ون جو ہے, اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود یہ جو ابھی آپ نے ساری سائنس بولی نا کہ لوگ عربی قرآن سے لے رہے ہیں, لوگ یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں. بھائی قرآن تو ریڈی نہیں تھا اس وقت, ابھی تو قرآن کی عربی ریڈی نہیں تھی. 300 سال قرآن لکھنے کے سپوزڈلی لکھنے کے 300 سال بعد تک ابھی اس میں زیر زبر پیش شدہ مدہ گاما کسرہ ڈاٹس کچھ بھی نہیں تھے. 300 سال بعد آئے ہیں یہ بول رہے ہیں آپ تقریباً. اچھا, تو سر یہ جو کون کرے ہیں سر, یہ جو آیا ہے یہ کون کیے ہیں سر, جو زیر زبر یہ کون ڈالے ہیں پھر؟ یہ دیکھیں سر, آپ بہت ابھی جو ہے نا آپ نے کچھ بھی نہیں پڑھا ہوا. سر یہ 7 اولڈسٹ قرآنک مینوسکرپٹس ہیں جو کہ آپ کے پاس موجود ہیں, اسکرین پہ آپ کو دکھانے لگا ہوں. یہ جو اولڈسٹ قرآنک مینوسکرپٹس ہیں یہ کہاں سے لیے جا رہے ہیں؟ یہ میوزیم سے لیے جا رہے ہیں جو آپ کے مسلمانوں نے لیے ہوئے. یہ جو سب سے پہلے دکھایا ہوا 7ویں نمبر پہ یہ بلو قرآن ہے, سب سے لیٹ والا. یہ 9th سینچری سے 10ویں سینچری کے درمیان کا قرآن ہے. اس کے اندر آپ کو کوئی نقطہ, کوئی شدہ, کوئی گاما, کوئی کسرہ کچھ نظر آ رہا؟ نہیں آ رہا.
لیکن کتنا صاف طریقے سے, اچھے طریقے سے, خوبصورت طریقے سے لکھا ہوا نظر آ رہا ہے. یعنی کہ 9ویں سے 10ویں سینچری تک ہی جو قرآن آپ کے پاس موجود ہے, جس کی کاربن ڈیٹنگ ہوئی ہے نا 9ویں سینچری سے 10ویں سینچری تک, کوفک مینوسکرپٹ میں لکھا ہوا ہے, فوسلائز میں پڑا ہوا ہے, اور اس کی کاربن ڈیٹنگ بھی ہو گئی ہے. اس کے اندر بھی کوئی شدہ گاما کسرہ ڈاٹس نہیں ہے. اچھا, تو میں وہی آپ سے پوچھ رہا ہوں سر, یہ کوما کب ایڈ ہوئے, یہ جو زیر زبر پیش, یہ کب ایڈ ہوئے سر؟ 10ویں صدی عیسوی. اچھا, یہ کون کیے سر پھر؟ مسلمان. کون سے مسلمان سر؟ مختلف نام آتے ہیں آپ کے پاس. تو سر یہ عثمان رضی اللہ کیا کیے سر پھر؟ I don't know sir. یہ آپ ڈھونڈیے گا, یہ بھی آپ کے لیے. میں نے بالکل پڑھا میں نے. اچھا, اس میں کیا انہوں نے کہا, اس میں کیا انہوں نے کہا وہی بول رہا ہوں سر, عثمان رضی اللہ تو جب ہی کر دیے تھے کیونکہ قرات میں جو پرابلم آ رہی تھی ریسائٹیشن میں, تو وہ صحابہ کے بول رہے تھے کہ مختلف ایران میں لوگ ریسائٹیشن میں صحیح نہیں پڑھ رہے ہیں, تو کیا ایک پرابلم آ رہی ہے. تو انہوں نے کیا کیا, بلا کر زیر زبر پیش ایڈ کرنے لگایا. اس کے بعد جتنے بھی دوسرے قرات ہیں وہ پورے جلانے کرا دیا. سمجھ رہے ہیں بس بات کو, وہ پورے جلا دیے جتنے بھی دوسرے قرات تھے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک قرات سے قرآن پڑھی جاتی تھی, تو وہی قرات رکھیں گے بول کر زیر زبر پیش وہ لگانے کرائے وہاں پر. تو آپ کو یہ بات کس نے بتائی ہے کہ قرات کا مطلب زیر زبر پیش ہوتا ہے؟ نہیں سر, قرات کا مطلب زیر زبر پیش نہیں بول رہا ہوں میں نے. تو قرات کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ قرات کا مطلب قرآن کو پڑھنا جس طریقے سے. نہیں, قرات کا مطلب پڑھنے کے لیے زیر زبر پیش کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے؟ بے شک ہے. اوکے, سو آپ کو کس نے یہ بتایا ہے کہ زیر زبر پیش سے قرات بنتی ہے؟ میں بتاتا ہوں سر تھوڑی. اب جیسا کہ اب دیکھیے یہاں پر کچھ ایسے چیز ہو جاتے ہیں جہاں پر اگر زیر زبر پیش نہیں ہے, سمجھیے سر میں یہ نہیں کہہ رہا, رکیے سر, میں نے سر یہ میرا سوال نہیں ہے نا سر, مجھے آپ یہ مت ایکسپلین کریں کہ پڑھنے کے لیے زیر زبر پیش چاہیے. وہی پتا رہا ہوں, مجھے آپ یہ بتائیے کہ کس نے آپ کو بتایا ہے کہ قرات کا مطلب ہے زیر زبر پیش. یہ مجھے آپ بتائیے, یہ بات آپ کو کس نے بتائی؟ وہی بتا رہا ہوں سر. جب اس میں آپ پڑھیے, کیا اس میں سے آپ جیسا آپ قرآن پڑھی جاتی ہے کہاں کر کھینچنا ہے کہاں پر بٹھانا ہے, یہ اس میں سے پڑھ سکتے ہیں آپ؟ سر ونس اگین میں آپ کو تیسری دفعہ یہ پوچھنے لگا ہوں کہ یہ آپ کو کس نے بتایا ہے کہ قرات کا مطلب ہوتا ہے زیر زبر پیش؟ کیونکہ سر پڑھی نہیں جاتی تھی, اسی لیے وہ ایڈ کیے گئے ہیں تاکہ صحیح طریقے سے پڑھیں. اوکے جی, اب میں آپ کو ایک حدیث دکھانے لگا ہوں, اور پھر آپ جو ہے نا جا کے اپنے اسکالرس کے پاس جائیے گا. آپ کے پاس کوئی اسکالر نہیں ہے جو یہ بات کہے. میں نے آپ کو کیا کہا ہے, آپ کے پاس کوئی اسکالر نہیں ہے جو یہ کہہ دے کہ قرات کا مطلب, کیونکہ آپ پاکستانی ہیں, نہیں انڈین ہے, آپ نے زیر زبر پیش سے جو قرات نکالتے ہیں نا, اس کو آپ قرات سمجھ رہے ہیں یہاں پہ, اور آپ کو لٹرلی نہیں پتا. تو میں آپ کو تھوڑا سا ہیلپ کرنے لگا ہوں, یہاں پہ دیکھیے گا. قرآن 7 قرات میں رویل ہوا تھا, رائٹ؟ جی. یہ میں آپ کو دکھانے لگا ہوں ایک حدیث, یہ والی نہیں دکھانی تھی, یہ والی دکھانی تھی. ایک بندہ ہے, ٹھیک ہے, وہ ڈفرنٹ طریقے سے سورت پڑھ رہا تھا. عمر نے اس کو گردن سے پکڑا, اس نے کہا چل تو سورت صحیح نہیں پڑھ رہا, میں میسنجر آف اللہ کے پاس تمہیں لے کے جا رہا ہوں. میسنجر اللہ نے کہا سورت پڑھ کے دکھاؤ, اس نے سورت پڑھ کے دکھائی. پروفٹ نے کہا ریلیز ہم, ریسائٹڈ. اللہ اپوسٹل سیڈ اٹ واز ہاؤ اٹ واز, بالکل ایسے ہی ریویل ہوئی تھی جیسے اس نے پڑھی ہے. He asked me to recite it. When I recited, it was revealed it this way. یہ تو میں نے جب پڑھی تو مجھے بھی بتایا گیا یہ بالکل ایسے ہی ریویل ہوئی تھی جیسے تم نے پڑھی ہے. The Quran has been revealed in 7 different ways to recite in the way that you are easier for them. اب ہم چلتے ہیں عربک میں تاکہ آپ کو پتہ لگے کہ کیا ہو رہا ہے, ٹھیک ہے. قرآ, یہ آگے آپ کی قرات, آگے قرات. ھذا انزلت, اسی طرح میرے اوپر نازل ہوئی ہے. جی. ان القرآن انزل علی سبعۃ الاحروف. جی. قرآن میرے پاس 7 ڈفرنٹ ویز, یعنی کہ قرات نہیں ہے, سبع احروف ہیں. احروف جمع ہوتی ہے حرف کی, ٹھیک ہے. تو قرآن میرے پاس 7 ڈفرنٹ احروف میں اترا ہے, ٹھیک ہے. قرآت یہاں پہ ثابت یہ کر رہی ہے کہ وہ لفظ ڈفرنٹ بول رہے تھے. ایک شخص بول رہا ہوگا قل هو اللہ الواحد, دوسرا شخص بول رہا ہوگا
कुल हुवल्लाहु अल वाहिदुस समद जी और तीसरा जो तरीका है वो होगा कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद। सो बेसिकली किरात में यहाँ पे लफ्जों का डिफरेंस है, जेर जबर पेश और नुक्तों से नहीं, हरूफ। सर हम बात देर जबर पेश ही कर रहे थे। अब देखिए सर खिरात जो है ना सर, अब जैसा डिफरेंट रिसाइटेशन, उसमें सर वर्ड बेशक अगर चेंज होगा तो सर जो उसका मतलब होगा वो एक ही रहेगा सर, उसमें कोई चेंज नहीं मिलेगा। कैसे कैसे मतलब? जब आपके वर्ड्स चेंज हो गए, जब आपके वर्ड्स चेंज हो गए तो मतलब कैसे सेम रहेगा? ये आपको किसने बोला कि वर्ड के चेंज होने से मतलब सेम रहता है? अब देखिए अब वो अभी जी मैं आपको उसमें थोड़े बहुत एग्जांपल भी अगर बताना चाहे तो हम बता देंगे। मैं उसके लेकर भी रखा हूँ, अभी मैं फोन बैक लूंगा तो मेरे फिर वॉइस चले जाएगी, तो उसके मैं लेके भी रखा हूँ। आप फोन बैक में मत लें, क्योंकि बेसिकली आपको लिटरली ABCD का नहीं पता किरात और हरूफ के। आपके मेजर इस्लामिक स्कॉलर्स का इनको नहीं पता जी। ये देखें, मैं अब आपको एक और किताब दिखाने लगा हूँ, इसका नाम है मजमुअल किरात। क्या है जी इसका नाम? मुअज्जमुल किरात। मुअज्जमुल किरात कि कुरान की किरात इकट्ठी कैसे की गई जी, ठीक है? कैसे की गई पता है आपको? सर जैसा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे वैसा। हाँ, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे पढ़ते थे पता है आपको? जैसा आज के दौर में अब जैसा मेजॉरिटी जो मुसलमान पढ़ते हैं वैसा। किसने बोला है आपको? किसने बोला है? तो सर यही है ना सर, और क्या है? जैसा वो उस्मान रज़ी अल्लाह जो बोले थे उस टाइम, किसने बोला आपको कि हम जैसा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे, हम वही कुरान को लेकर चलेंगे, दूसरे किरात नहीं रखेंगे। मैंने आपसे यही पूछा है मेरे प्यारे भाई, ये आपको किसने बोला है कि हुजूर ऐसे पढ़ते थे? हदीसों से पता चलती है। ओके, मुझे कोई एक हदीस दे दें, एक हदीस जिसके अंदर कुरान की कोई एक बड़ी सी सूरत हो, जिसके में भी 5, 6, 7 आयतें उसके अंदर हों कम से कम, और वो बताएं वो इक्वल हों। चले ऐसा करें, आप सूरह यासीन मुझे साबित कर दें कुरान हदीसों की रूह से। अच्छा, आपको पता है कि तो आपके पूरी पास पढ़ रहे हैं कुरान तो साबित करूं? मैं आपको बताता हूं कि आपके पास जो कुरान है ना, कुरान जी, उसकी कोई चेन ऑफ नरेशन नहीं है, नंबर 1। नंबर 2, जो आपके पास कुरान है ना, उसके चार बंदों ने भी उसको अटेस्टिफाई नहीं किया हुआ, ठीक है? अच्छा। ये देखिए, मैं आपको दिखाया था मुअज्जमुल किरात, ये एक किताब है जो आपके अपने स्कॉलर्स ने लिखी हुई है। हदीस पे जाइए सर, स्कॉलरों का छोड़े, हदीस पे जाइए। सब्र लेना सर, हदीस पे जाइए। हदीस के अंदर आपके पास मैंगो भी नहीं है कुरान की कलेक्शन के ऊपर। ओके, अगर मैं बता दिया तो इसके ऊपर मुझे दिखाइएगा कि कहाँ पे कुरान की किरात लिखी हुई है हदीस में। मैं आपकी बात मान लूंगा, हदीस में कुरान की किरात नहीं है, इसलिए मैं आपको किरात दिखाने लगा हूँ, ठीक है? मैं यही वाली सूरत सूरह इखलास के ऊपर जाता हूँ। ये आपके सामने सूरह इखलास खुल गई है, ठीक है जी। अब आपने हदीसों की रूह से इस किरात को गलत साबित करना है। ओके, किरात जमूरिया जो आजकल की किरात जमूर है वो है कुल हुवल्लाहु अहद, लेकिन अब्दुल्ला बिन मसूद काब इब्ने उबय बिन काब, ठीक है, ये दो बंदे जो हैं ये वो हैं जिनके बारे में मोहम्मद साहब ने कहा था जिसने अगर कुरान सीखना है तो वो इनसे सीखे, राइट? इनसे सीखे जी। यहाँ पे उन्होंने कहा है कि किरा जो होनी चाहिए वो बगैर कुल होनी चाहिए, हुवल्लाहु अहद, बगैर कुल, विदाउट कुल। क्या करें? अच्छा, वहां पे नीचे देखते हैं वह किरा उमर बिन अल-खिताब, उमर बिन अल-खिताब की जो किरा है वह मसूद व रबी व खशीम कुल हुवल्लाहु अल-वाहिद। मैं यही नहीं कह रहा था यहाँ पे दी वन करने के लिए आपको अल-वाहिद लगाना पड़ेगा, बिल्कुल। तीसरी जगह पे उमर व इब्ने मसूद व रबी व खशीम की है कुल हुवल्लाहु अल-वाहिदुस समद। ये सेकंड जो आयत है ना, कुल हुवल्लाहु अल्लाहुस समद, उसको पहली के साथ मिक्स कर दिया हुआ है, और जो दूसरी किरा है अल्लाहु अल-वाहिदुस समद बगैर कुल व बगैर हुआ। आप मुझे किस तरीके से साबित करने की कोशिश कर रहे हैं जो किरात होती है वो जेर जबर पेश से होती है? ये इसके रेफरेंसेस है सारे, ये नीचे आपके पास रेफरेंसेस हैं। अब किरात मैंने आपको दिखाई है बगैर जेर जबर पेश के, जो आपके स्कॉलर्स ने लिखी है। आप मुझे साबित करें कि किरात में जेर जबर पेश होना जरूरी है। सर देखिए, जेर जबर पेश का अब ये ऐड क्यों किया गया वो आप थोड़ा बता देंगे? क्योंकि सर लोग पुट्ठा सीधा पढ़ रहे थे,
اس کے میرے پاس ریفرنس لنک نہیں ہے، لیکن میں نے ایک لائیو اسٹریم میں دکھایا ہوا ہے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ لوگ غلط پڑھ رہے تھے تو فائنلی ضرورت پڑ گئی کہ زیر زبر پیش لگانا بہت ضروری ہے، لیکن 300 سال کے بعد لگی، نمبر 1۔ نمبر 2 نہیں سر، کسی یہ مینگو عثمان کو رضی نہیں اللہ پتا، ہی نہیں لگایا تھا، وہ میں ثابت کر حدیث دیں، ہے میرے پاس، ثابت کر دیں، جی میرے پاس جی ہے حدیث ثابت میرے کریں۔ پاس، وہ بھی آپ کو ابھی پتا ابھی نہیں آپ ہے کے پاس حدیث نہیں ہے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں، اس حدیث میں بھی لکھا ہوا ہے، اس حدیث میں بھی یہی لکھا ہے جو میں نے دکھایا ہے، زیر زبر پیش۔ میں یہاں پہ بیٹھ کے گارنٹی دے رہا ہوں آپ کو، آپ اگلے 100 سال بعد بھی آ جانا نا میرے پاس، آپ زیر زبر پیش اور نقطے ثابت نہیں کر سکتے، اچھا، کیونکہ آپ کا کوئی اسکالر آپ کے ساتھ نہیں کھڑا۔ وہ سارے جو اسکالر جنہوں نے ارلی قرآنک مینیوسکرپٹ پڑھے، پی ایچ ڈیاں کر لیں، وہ سارے الو کے پٹھے ہیں بقول آپ کے، جہنمی ہیں، کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں یار ایسے نہیں ہے۔ یعنی سیریسلی جو آپ ابھی مجھ سے بات کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں آپ کے جتنے بھی اسکالرز ہیں ارلی، وہ سب جاہل ہیں اور آپ کو زیادہ پتا ہے۔